हमारा यहाँ कोई बच्चा खड़ा हुआ था, वो कह रहा था बाबा जी की पगड़ी की भी क्या बात। तो मुझे वो तसव्वुर याद आ गया जब बाबा जी कहते थे तुसी अपनी पगड़ियां बचांदे रहो हुजूर दी इज्जत दे मुकाबले। वो पगड़ियां तो नहीं बचियां, जिन्हें लुटा दी वो बच गए। वो पगड़ी की आज भी क्या बात हो रही। उसूल है ना, कहने के गज़वा उहद वाले दिन जब इमाम उल अंबिया नू काफिरों ने पत्थर मारे, किस वास्ते मारे? दीन वास्ते। और असी दीन दा खा के फिर मुड़ के दीन की गल ना करिए, दीन दा सारा कुछ लेके मुड़ के दीन की गल आवे तो नहीं जनाब, हमारे शेख ने ये फरमाया, हमारे फला ने ये कहा, हमारा तरीका कार नहीं। मैं कहा तो यार दी गल सुना मुल्ला, मैं कहा जो तेरे शेख का तरीका कार है और जो तुहाड़ा तरीका कार है, अगर यही तरीका सहाबा दा होंदा तां मदीने चो इस्लाम बार नहीं सी आना, नहीं सी आना बार, किवें आना सी बार भाई, इन तां नहीं सी आना। उन्हां तां जनाब एन करके वो क्या नहीं रूमिया ने उन्हें क्या दंदाने पे हुए जनाब तलवारा ये फटिया पगड़िया ते जीना भी घोड़िया ते पूरिया कोई नहीं ते नाल भी नहीं उन्होंने लगे हुए ते जनाब चेहरे तुहाड़े दस रहन भुगना कलाश होए हो ए भुग लगी ने आओ तुहानू पैसे देने आ तुहानू सलाना तनखा देने आ जनाब जो भी देंगे गंदम भी देंगे सलाना तुहाड़े घर पहुंच जाएगी। ते खालिद बिन वलीद ने फकीर जनाब कौन होंदा, खालिद बिन वलीद ने पता की जवाब दिता, फरमाया नहीं असी रोटी वास्ते भी नहीं आए ते जमीन वास्ते भी नहीं आए ते सोने चांदी वास्ते भी नहीं आए, सानू ये पता लगे रोमिया का खून बड़ा मिठा वो पीण वास्ते आए। शाही जो पला हो कर गसों में, वो शाही जो पला हो कर गसों में, ए बी सी पढ़ के तो दीन नहीं समझ आ सकता। एक गल तो तय है, एक किसी फकीर के गोडे ना गोडा लाना पड़ेगा, एक किसी फकीर दी जुतियां चुगनिया पैनियां। जिन्हें ए बी सी पढ़िया उन्हें को मुल्क नहीं चलता, उन्होंने दीन कितों समझ आना, उन्हें को तो जनाब एक महला नहीं चलिया। आज तक पूरे पाकिस्तान में कोई कह सकता है एक यूनियन काउंसिल ऐसा मिसाली बना के दिखा दे दी, पूरे पाकिस्तान में एक यूनियन काउंसिल एक गल कर दे साढ़े नाल। इकबाल कहता वो शाही जो पला हो कर गसों में, इकबाल कहता ये तो असी जिन्हें शाहीना की गल करते हैं वो तो कश्तियां जला के उंदलुस जाते हैं, वो कश्तियां जला के उंदलुस जाते हैं, वो तो 16.5 साल की उम्र जनाब है दैबल के मकाम से आके बुआ पड़कांदे निकलो बाहर हुजूर का दीन आ गया। वो तो जनाब वो जबरे एंटर होते जनाब गैब कर देने फौजा दी फौजा, वो तो जनाब रुकनुद्दीन बैबरस के नाल मिलके ओ मकाम जनाब एन जालूत के मकाम से जनाब 1.5 लाख की फौज में 150 बंदे नाल जनाब शिकस्त दे के रख देते। असी तो उस इस्लाम की गल कर रहे हैं, मैं सुनाई था मैं तारीखी गल है कि एक बाग है यहाँ इतना है तातार के अफसाने से काबे को पास बा मिल गए सनम खाने से। एक बाल ने पता कि थे क्या कि जड़ा बरके खान सी ना ये मुसलमान हो गया, ये हालात खान के खानदान में सी बल्कि उसका भतीजा शतीजा लगता, ये मुसलमान हो गया 25,000 का लश्कर और जनाब रुकनुद्दीन बैबरस भी इस तरह उससे मकाम क्या मिलया जिसके बारे कुरान कहता फलम्मा फसला तालूत बिल जुनूदी काल इन्नल्लाह मुक्तलीकुम मिन हर फमन शरीबा मिनहु फलैसा मिन्नी। ए जनाब जो है ना यही मकाम इससे मकाम के उत्ते आके जंग शुरू हो गई, 1.5 लाख हलाकु खान की फौज और बरके खान को और जनाब रुकनुद्दीन बैबरस को इन्हों को जनाब 25,000 का लश्कर और इसका जाती जरा गार्ड सी जनाब बैबरस का बरके खान का जाती दस्ता वो भी नाल जनाब जो जंग शुरू हुई थे पहाड़ के इधर फौज आ गई सामने फौज आ गई। सख्त सर्दी का मौसम सख्त नहायत जाड़े का मौसम दरिया भी जमे होया बर्फ ही बर्फ उत्थे जनाब जो फौजा आमने सामने हुई तो जो दोपहर का टाइम होया मुसलमानों की फौजा पिछे हटनिया शुरू हुई पहाड़ के बिल्कुल करीब आ गई जनाब बरके खान का जाती दस्ते से 150 बंदे वो भी निकल के बरके खान तो इस तरह जिस तरह स्टेज आले उठ के ए मस्जिद के पिछे चले जान इस तरह पहाड़ के पिछे चले गए। बरके खान ने चीख मार के क्या उन्हें कहा आ इस्लाम आ तेरी हूँ आखिरी बार है, उधर बगदाद ताराज हो गया तेरा ना लेना ना भी हूँ कोई नहीं रहना तेरा बस आखिरी सांस चल रहे हैं। तो इकबाल कहता आए है अफलाक से आता है नालों का जवाब आ है। जब बरके खान मायूस होया ना कि हूँ इस्लाम का काम नहीं होना हूँ जनाब खत्म हो गई ऐ जरे हलाकू खान है जनाब अस सारे शहीद हो जावे इस तो बाद इस्लाम की गल कौन करेगा। तो 150 जरा बंदा सी ना वो इस तरह जनाब बरके खान को निकल के उसका जाती दस्ता सी गार्ड का वो निकल के पहाड़ तो पिछों घूम के ऐ सामने हलाकू खान की फौज खड़ी सी उन्हें पिछों की हमला किया ना तो जो इतनी जोर की हमला किया कि 1.5 लाख फौज बुखला गई कि पीछे की हो गया उन्होंने समझ नहीं आया कि 1.5 हजार है 1.5 लाख है 150 कितना बंदा हमला हो गया और चलती चलती जमे हुए दरिया के उत्ते खड़ी हुई अल्लाह के हुक्म ना जमे हुआ दरिया चलना शुरू हो गया 1.5 लाख के इलाके ना सया। एक बाल कहता मेरे एक बाल है या फितना है तातार के अफसाने से एक बाल कहता परेशान ना हो जब सारे बस कर जान रब 150 बंदियों को कम ले
اسلام دی تاریخ 313 تو لیندی ہے 150 تک بھی آئی اسلام دی تاریخ 313 تو ہوندی ہے 150 تک بھی آئی تے 150 تک فیض آباد بھی آئی جڑے کہندے ہیں 150 تک اے اسلام دی تاریخ ہے جو پلا ہو کر گسوں میں بال کہندا او شاہین ہاں جی جو لوہے سپر کو بھی نہیں ناردا نگاہ میں کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا کر تو ہے جس کا ہے تو ٹوٹا ہوا تارا تمدن آفری آئین خلا کے جہاں داری یعنی وہ سہرا عرب شتر بانوں کا گہوارا اور جناب سما الفقر و فخری کر ہاشان عمارت میں میں گل حضرت ابو عبیدہ بن جراح دی کرن لگا سا حضور دین واسطے پتھر ماریا کافروں نے غزوہ احد حضور دے کڑیاں تھے پھس گئیاں جڑے جناب صحابہ زور لاندے تے امام الانبیاء نو ظاہری اے امت تعلیم امت واسطے تکلیف جناب حضور نو تکلیف ہوندی ظاہری طور تے تے جناب حضرت ابو عبیدہ بن جراح آئے آ کے دند پایا کڑی نو ایک دند نکل گیا دوسرا دند پایا دوسرا دند بھی نکل گیا اے میں اس پگڑی دی گل کرن لگا جنہاں بچائی وہ تے نہ بچی جنہاں فدا کر دتی حضرت ابو عبیدہ بن جراح حضور دی مبارک کڑیاں واسطے سامنے والے دوویں دند کڑھا دتے صحابہ کہندے ہیں دند ہے سن اتنے سونے نہیں سن جدوں دند فدا ہو گئے تے زیادہ سونے لگن لگا اے ہے اور پھر صحابہ بات چوکی کہندے جدوں حضور دی زیادہ یاد آندی اداس ہو جاندے پھر کہندے ابو عبیدہ ذرا ہس کے بیٹا جدوں حضرت ابو عبیدہ ہستے پھر حضور دا زمانہ یاد کر آئی پھر اقبال کہندا وہ شاہین جو پلا ہو کر گسوں میں بال کہندا ہے تے تو شاہین سے لیکن کدی جناب تو آئی ایم ایف دے دروازے تے کدی آدمی بینک دے دروازے تے کدی جناب تھوڑی تھوڑی خیرات لین واسطے کسے دے دروازے تے اقبال کہندا وہ شاہین جو پلا ہو کر گسوں میں اسے کیا خبر ہے کہ کیا ہے راہ و رسم شاہبازی بالکل انہوں کی پتا ہوئے کہ شہبازہ دا دین کی ہے ہاں جی تو بدل گیا تو بہتر کہ بدل گئی شریعت کہ موافق تدروہ نہیں دین شہبازہ بالکل انہوں چنگا ہویا تو بدلیا نال اپنا فلیکسیبل کے سمجھا نہیں نہیں جی یہ تو انہوں نے بنایا ہوا ہے پاکستان میں یہ اقلیتوں کے تحفظ کی بات نہیں کرتے میں نے کہا ہم ہی ہیں جو اقلیت کے تحفظ دے کر بیٹھے ہیں ورنہ اقلیتوں کا حال یہاں یہ ساتھ بھارت میں دیکھ لو مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے بلکہ مسلمانوں کو چھوڑو عیسائیوں کے ساتھ وہاں کیا ہو رہا ہے یہ اقلیت ہی تو ہے جناب پوری دنیا میں دیکھو مسلمانوں کے ساتھ جہاں اقلیت ہے وہاں کیا حال ہو رہا ہے پاکستان سے زیادہ دنیا میں کہیں اقلیت محفوظ نہیں میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں یہ ہمارے علامہ صاحب نشتر میں رہتے ہیں یہاں قریب یوحنا آباد کا علاقہ ہے آج ایک عیسائی کھڑا ہو کر کہہ دے آپ کی وجہ سے ہمیں کوئی تکلیف ہے تو ہم جناب اس کا جرمانہ دینے کے لیے تیار ہیں لیکن کوئی حضور کے بارے میں بات کرے اور یہ ہم سے توقع رکھے کہ وہ اکثریت ہو یا اقلیت ہو وہ ہمارے جوتے کی نوک کے بھی نیچے ہے نیازی کو کہنے لگا آپ کی زندگی جلد سے اور جلو جیسے یہ کہتے ہیں آپ کو کوئی کام ہی نہیں ہے آئے روز نکلے رہتے ہیں آئے روز نکلے رہتے ہیں تو جب اس نے کہا نا نام ہے تو کہ آپ کی زندگی جناب میں نے پڑھی ہے جلد سے جلوسوں دھرنوں ریلیوں میں گزر گئی تو آپ نے فرمایا او مارشل لارڈ منسٹر غور سے ہماری بات سنو اگر نیازی جلد سے جلوس نہ کرتا تحریکیں نہ چلاتا تو تم اس ٹائم کسی گھنڈیریوں کی دکان پر کھڑے ہو کر شاپر گن رہے ہو نیازی نے تاریخ چلائی ہے تو آج تم کلب والی وردی پہن کر ہمارے سامنے کھڑے ہو اس نے کہا آپ کو پتا لگا ہے کہ آپ کو جناب سدائے موت سنا دی گئی ہے تو نیازی صاحب نے ایسے پگڑی اتار کر اس کے ٹیبل پر رکھ کر کہا فرمایا موت سے کس کو ڈراتے ہو کفن سر پر باندھ کر پھرتے ہیں پھر نیازی صاحب کو جب 23 دنوں بعد آپ کا وزن کیا جاتا ہے نا پھر جناب لال کوٹری میں ڈال دیا گیا 23 دنوں بعد آپ کو لباس ہاں آشکانے ہوں سے خوباں خوب تر کہتے ہیں کہ نیازی صاحب کو کسی کا لباس ہی پورا نہیں آیا بہت تنگ تھا انہوں نے سپیشل لباس سلوایا نیازی صاحب کے لیے وہ پھانسی والا لباس ہوتا ہے نا سپیشل جس کو پھانسی دے اس کو پھر وہ لباس وردی ہوتی ہے وہ جیل والی قیدی وردی وہ پہنا دی گئی وہ لباس جب جناب نیازی صاحب کو 23 دنوں بعد دوبارہ وزن کیا تو نیازی صاحب کا 8 پاؤنڈ کا وزن زیادہ ہوا تھا انہوں نے کہا نیازی یہاں بڑے بڑے تگڑے پہلوان آ کر سگڑ جاتے ہیں تم پھیلتے جا رہے ہو انہوں نے کہا وہ جرم کر کے آتے ہیں میں حضور کے نام پر آیا